अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और ये ख़बर तो आप लोगों तक पहुँच गई होगी, जहाँ पर आपने सुना होगा कि एक लुटेरी दुल्हन जिसने 8 आदमियों से शादी की, उनको लूट कर फ़रार हुई। और ये वाक़यात अब बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं। इंडिया और पाकिस्तान में इस तरह के वाक़यात की भरमार हो चुकी है। पिछले दिनों खलीलुर रहमान कमर के साथ भी हनी ट्रैप हुआ। पाकिस्तान के बहुत सारे मशहूर व मारूफ अदाकारों के साथ ये हनी ट्रैप हुआ, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो खलीलुर रहमान कमर की तरह जुर्रत तो नहीं रखते थे कि वो सामने आके बता सकें। पाकिस्तान के अंदर भी लोगों ने प्रॉपर इस चीज़ का बिज़नेस शुरू कर दिया है, कैसे शादियां करते हैं एक ही वक्त में और कैसे लूट के फ़रार होते हैं। ये पूरी कहानी, पूरा मुअम्मा कैसे हल हुआ। और ये जो लुटेरी दुल्हन है, इसने 8 शादियां करने के बाद 9वां शिकार अपने साथ रेस्टोरेंट में बिठाया हुआ था जिस वक्त पुलिस ने इसको गिरफ़्तार किया। और ये जो पूरी दिलचस्प कहानी है, ये मैं आज की वीडियो में आपको बताऊँगी। और इसके अलावा आपको ये भी बताऊँगी कि इससे पहले ये वाक़यात कहाँ कहाँ हो चुके हैं। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। चलिए आपको वन बाय वन सारी डिटेल्स जो है वो देती हूँ। सबसे पहले आपको बताऊँ कि ये जो इस वक्त दुल्हन बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसने तकरीबन 8 शादियाँ की थी और उसके बाद अब ये जो आखिरी शादी कर रही थी और उस पर ये जो धर ली गई है, ये जो पूरा मामला है, ये पूरी कहानी किस तरह से पुलिस ने इसको शातिर दुल्हन को जो है वो हिरासत में लिया और इसने ये पूरी चीज़ बिज़नेस बना रखी थी। बेसिकली ये जो वाक़या पेश आया है, इसमें शादी के नाम पर ये जो लड़की है, औरत है, ख़ातून है, ये मर्दों को लूटती थी और इंतहाई चालाक और लुटेरी दुल्हन ये निकली है। क्योंकि पुलिस ने जब इसको पकड़ा तो इसने बहुत ही अजीबोगरीब किस्म के इंकशाफात जो हैं वो किए हैं। दुल्हन का जो पूरा नाम बताया जा रहा है वो है जी सुमेरा फ़ातिमा, सुभान अल्लाह। और ये जो दुल्हन है, इसको पुलिस ने इस वक्त अपनी हिरासत में ले लिया है। और आपको बताऊं कि ये जो दुल्हन है, ये सोशल मीडिया पे लुटेरी दुल्हन के नाम से जो है मशहूर हो चुकी है। गुज़श्ता 1.5 साल से ये मफरूर थी और नागपुर का इलाका है भारत के अंदर, वहाँ पर बेसिकली ये वाक़या पेश आया है, जहाँ पर मुख्तलिफ़ इलाकों में ये रहती थी। कभी किसी जगह शिफ्ट होती थी, कभी किसी जगह ये शिफ्ट होती थी। और मुख्तलिफ़ जगहों पे इसके शिफ्ट होने की रीज़न ये थी कि ये मुख्तलिफ़ शहरों में जाती थी, वहाँ शिफ्ट होती थी, वहाँ के मर्दों को पागल बनाती थी, उनके साथ झूठी शादियाँ करती थी, उनको लूटती थी और फिर वहाँ से अगले शहर में चली जाती थी। और कम अज़ कम अब तक ये 8 मर्दों को इस तरह से बेवकूफ़ बना चुकी थी। मीडिया का कहना यह है कि सुमेरा जो है ये आला तालीम याफ्ता स्कूल टीचर थी। मज़ेदार बात तो ये है। और सोशल मीडिया के ज़रिए ये करती क्या थी, तरीक़ा वारदात इसका क्या था, आपको बताऊँ। ये वाक़यात अब पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा होने लगे हैं और पाकिस्तान में तो बेशुमार हो रहे हैं, इंडिया में तो होते चले आ रहे हैं। और वैसे भी हनी ट्रैप का तो आपने सुना ही होगा, पिछले दिनों खलीलुर रहमान कमर के साथ क्या हुआ था। वहाँ पर भी एक खातून ने उनको घर पर बुला के उनके साथ जो कुछ किया था वो तो आपके सामने ही है। मगर अब जनाब मामला ये है कि सुमेरा जो है, ये जो ख़ातून है, ये बड़ी वेल क्वालिफाइड थी। हर तरह के मर्दों को चूना लगाना जो है वो इसको आता था। और सोशल मीडिया के ज़रिए जो है इसने अपने अकाउंट्स बना रखे थे और शादीशुदा जो मर्द होते थे उनको ये फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजा करती थी। और शादीशुदा मर्द तो आपको पता ही है कितनी जल्दी फंसते हैं, उनको तो दूसरी शादी करने का वैसे ही बड़ा शौक़ होता है। तो ये क्या करती थी कि शादीशुदा मर्दों को अपने मोहब्बत के जाल में फंसा लिया करती थी और फिर वो अपने बारे में उनको कहानियाँ सुनाती थी, स्टोरीज सुनाती थी और उन मर्दों से हमदर्दी हासिल करती थी। उनको अपना मैरिटल स्टेटस ये क्या बताती थी, ये बताती थी कि जनाब वो तलाकशुदा है और उसका एक बच्चा भी है। और कहती थी कि आपसे मैं शादी करना चाहती हूँ, आप मेरा साथ दो। और फिर इस तरह से ये मर्दों के साथ अफेयर शुरू करती थी। आपको पता ही है कि मर्द हजरात जो होते हैं उनको पहले लगता है शुरू में कि अगर शायद कोई स्कैम तो नहीं हो रहा, तो वो वीडियो कॉल करके देखते थे क्या है वाकई ये वही खातून है जो प्रोफाइल के ऊपर इसकी पिक्चर लगी है, वही लगी होती थी। फिर मिलने के लिए उनको बुलाती थी, उनसे मुलाकात भी करती थी, फिर 1-2 दफ़ा बिल भी उनका खुद पे करती थी। तो मर्द हजरात समझ जाते थे कि इतनी वेल क्वालिफाइड है, टीचर है, तो कैसे हो सकता है कि ये बेचारी बुरी हो सकती है, ख़राब हो सकती है। बहरहाल मर्द जो है उसके झांसे में आकर फिर उससे शादी कर लिया करते थे। और ख़ातून जो है वो क्या करती थी कि 1 माह के बाद जो है उस आदमी के साथ जो है वो बुरे तरीके से झगड़ा कर लिया करती थी। और उसके बाद फिर उसको कहती थी कि अब मैंने तुम्हारे साथ नहीं रहना, और फिर नाराज़ होकर चली जाया करती थी। और उस मर्द का दिया हुआ सारा पैसा, उस मर्द का दिया हुआ सोना अपने साथ रखती थी, लेके चली जाती थी। और अगर वो मर्द उसको वापस बुलाता था औरत को, तो फिर उसको ब्लैकमेल करती थी और उसको कहती थी वापस तो मैंने नहीं आना। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये जो लुटेरी दुल्हन है, इसका जो केस है और तस्फिया है, इसके नाम पे लाखों रुपए ये बटोरती थी। यानी कि कोर्ट केस के ऊपर और तस्फिये के नाम पे ये पैसे लूटती थी। अब जनाब हुआ क्या कि ये जो खातून है, इसका एक शौहर जो था, 8 शौहरों में से एक शौहर जो था, उसका नाम था गुलाम पठान। उसने मार्च 2023 में इसके ख़िलाफ़ जो है वो शिकायत दर्ज करवा दी, मुकदमा दर्ज करवा दिया।
اس کا الزام تھا کہ 2010 سے سمیرہ نے 8 شادیاں کی ہیں اور تقریباً 50 لاکھ روپے اس نے اب تک مختلف آدمیوں سے بھتہ وصول کر لیا ہے۔ پولیس کے پاس 10 لاکھ روپے کے فراڈ کے شواہد جو ہیں وہ بھی آ گئے، جس کی وجہ سے اس کو پکڑنا جو ہے وہ زیادہ آسان ہو گیا۔ خاتون جو ہے وہ جھوٹے الزامات لگا کر پھر آدمیوں کو ڈراتی دھمکاتی اور تصفیہ کے نام پہ جو بھاری رقم بٹورتی تھی۔ تو پولیس نے جناب سمیرہ کی تلاش شروع کی اور آخرکار سول لائنز کا جو علاقہ ہے وہاں پر ایک چائے کے سٹال پہ بیٹھی ہوئی ایک نئے شکار کے ساتھ اس کو پھنسانے کے لیے بیٹھی ہوئی تھی، اور اس وقت پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا۔ اور پھر وہ جو آدمی اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اس سے بھی پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ ہاں جی وہ ایک نیا شکار تھا اور اس کو پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ عورت اس طرح سے لوگوں کو بیوقوف بناتی ہے۔ اس معاملے میں پھر جناب یہ جب وہ خاتون جو ہے وہ اریسٹ ہوئی تو پھر جو باقی کے مرد حضرات ہیں وہ بھی سامنے آئے، اور انہوں نے بھی اس حوالے سے جو ہے وہ مختلف شہروں کے اندر اپنی شکایات جو ہیں وہ درج کرائی ہوئی تھیں۔ جناب آپ کو یہاں پہ بتا دوں کہ یہ جو لٹیری دلہن ہے اس کا جو واقعہ ہے یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت سارے واقعات جو ہیں وہ ہو چکے ہیں اور لوگوں نے اب اس کو بزنس بنا لیا ہے۔ لوگ باقاعدہ طور پہ اپنی بیٹیوں کو اس چیز کی ٹریننگ دینا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ کو بتاؤں کہ اس طرح کا ایک واقعہ پہلے بھی پاکستان اور بھارت میں کتنے واقعات پیش آئے ہیں میں آپ کو بتاتی ہوں۔ پہلے بھارت کا بتاتی ہوں پھر پاکستان کا بتاتی ہوں۔ یہ ایک کیس ہوا تھا جناب لٹیری دلہن کا، جہاں پر ایک خاتون نے 25 آدمیوں سے شادی کی تھی اور وہ بھی صرف 7 مہینوں میں۔ یہ انوراد پاسوان نام کی ایک خاتون تھی، اس کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ پولیس نے جان بوجھ کر جب اس کو پکڑنا تھا تو اس میں سے پولیس کا جو ایک اہلکار ہے اس نے جان بوجھ کے اس سے شادی کی تھی اور پھر شادی کی اور اس کے ساتھ بھی سیم یہ چیز ہوئی اور پھر اس نے اس کو گرفتار کیا، اور اس کے خلاف یہ الزام تھا کہ اس نے کم از کم 25 آدمیوں سے شادی کی اور چند دن رہ کر وہ ان کا زیورات، نقدی، ان کے موبائل فونز جیسی قیمتی چیزیں لے کر بھاگ جایا کرتی تھی۔ سمیرہ فاطمہ کا ذکر جو میں نے ابھی آپ کو خبر بتائی ہے ابھی بھارت سے ہے، یہ آلریڈی آپ کو بتا چکی ہوں۔ اس کے علاوہ ایک ایاک نامی خاتون تھی، اس نے جناب 2 سے 3 مردوں سے شادی کی تھی اور ہر ایک سے وہ رقم لے کے فرار ہوئی تھی، اور اس کی شکایت بھی پولیس کے پاس جو ہے وہ درج ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ ریشم نامی ایک خاتون تھی، اس نے جناب کیرلا بھارت کے اندر یہ واقعہ ہوا تھا جہاں پر وہ گرفتار ہوئی تھی، جہاں پر وہ متعدد شادیاں کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑی گئی تھی اور اپنی سابقہ شادیوں کی تفصیلات جو ہیں وہ چھپاتی رہی تھی۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ خاتون جو ہے یہ بھی متعدد شادیاں کرنے پر جب ایک نئی شادی اس نے کی تو پھر یہ پکڑی گئی تھی۔ بات کر لیتے ہیں پاکستان کی، کہ پاکستان کے اندر اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ بھی بہت بڑی تعداد میں ہونا شروع ہو گئے ہیں، لیکن کراچی کے اندر فاطمہ نامی ایک خاتون نے یہ حرکت کی تھی، جہاں پر اس نے کم از کم 2 سے 3 مردوں کے ساتھ شادی کی تھی، اور پھر اس کے بعد ان آدمیوں سے اس نے مہر کی رقم وصول کی، نقد اور سونا وصول کیا، جائیداد ہتھیائی۔ ایک شوہر نے جناب کیا تھا کہ 5 ملین کی جو رقم ہے وہ اس کو حق مہر کے طور پہ دی تھی، اور اس کے بعد اسے 18 تولے سونا پہنایا تھا، اور 3.1 ملین ایک اور شوہر سے لے کر وہ فرار ہوئی تھی، اور پولیس نے اس کے بعد اس کو متعدد شادیاں کرنے کے اوپر جو ہے وہ گرفتار بھی کر لیا تھا۔ پاکستان کے اندر کوئی گرفتار بھی ہوتا ہے، ویسے مجھے تو بڑی حیرت ہوتی ہے کیونکہ میں نے پولیس کو کبھی اس طرح سے کام کرتے دیکھا نہیں ہے، لیکن بڑی قسمت ہے جناب کہ وہ گرفتار ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ نادیہ بی بی نام کی ایک خاتون تھی، یہ جو نادیہ بی بی نامی خاتون ہے اس نے 2 آدمیوں سے شادی کی تھی ایک ہی وقت میں، دونوں کلیم کرتے تھے کہ ہماری بیوی ہے، پھر بعد میں اس عورت نے اس طرح سے بات کو ٹالا تھا یہ کہہ کر کے جی ایک جبری شادی تھی اور ایک میں نے اپنی مرضی سے کی تھی۔ آپ اندازہ کریں کہ ہو کیا رہا ہے ہمارے معاشرے میں۔ اور ابھی تو میں نے آپ کے ساتھ ایک اور انٹرسٹنگ نیوز شیئر کرنی ہے جو اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گی، جہاں پر ایک لڑکی نے 21 لڑکوں کو کیسے لوٹا، 21 بوائے فرینڈس کو لوٹ کے اس نے اپنا گھر کیسے بنا لیا۔ یہ ساری تفصیل اگلے ولاگ میں بتاؤں گی۔ اس ولاگ کے لیے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ کیا آپ نے اپنے ارد گرد کبھی اس طرح کا کوئی واقعہ دیکھا یا سنا ہے؟ اگر دیکھا یا سنا ہے تو ضرور شیئر کیجیے گا، کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا اس طرح کی چیزوں میں کہ مرد اتنی جلدی جو ہے وہ شادی کرنے کے لالچ میں آ کے اور اپنی بیویوں کو چھوڑ کے یا ان کو رکھتے ہوئے دوسری جو باہر خفیہ شادیاں کرتے ہیں، موسٹلی آپ کو نہیں لگتا کہ وہ لالچ میں شادی ہو رہی ہوتی ہے کیونکہ وہ آپ سے لائل خاتون نہیں ہوتی جو آلریڈی آپ کا گھر خراب کر رہی ہوتی ہے؟ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد